बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं वारिस इलेक्ट्रॉनिक्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बिजली से चलने वाली जो हमारी मुख्तलिफ़ अशिया हैं उनकी कितनी पावर होती है, वो कितने वाट के बने होते हैं, इस हवाले से थोड़ी सी तफसील में बात करेंगे और ये बताएंगे आपको कि कितने वक्त में, यानी जब हम वो बिजली वाली चीज़, मिसाल एक पंखा है, वो हम कितना वक्त चलाएं तो 1 यूनिट बिजली इस्तेमाल होती है। तो इस हवाले से आज वीडियो बना रहे हैं। बड़ी मालूमाती वीडियो है और ये ज़रूर देखिए एंड तक। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल वारिस इलेक्ट्रॉनिक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली जो वीडियोज़ हैं वो भी आप तक पहुंचती रहें। तो जी दोस्तों, इस हवाले से सबसे पहले जो मैं बात करूंगा वो बात करते हैं सीलिंग फ़ैन की। ये हमारा जो जिसे कहते हैं छत वाला बिजली वाला पंखा, सीलिंग फ़ैन। तो ये मैं आपको बता दूं कि सीलिंग फ़ैन जो है, ये बिजली वाले पंखे की मैं बात कर रहा हूँ। AC DC जो आ गए हैं उसकी बात नहीं कर रहा। ये सीलिंग फ़ैन, ये तकरीबन 100 वाट का होता है जी, 100 वाट का होता है, ठीक है। अच्छा, ये वाट कम बेश हो सकते हैं। अक्सर जो सीलिंग फ़ैन है वो 100 वाट के होते हैं। तो 100 वाट का जो सीलिंग फ़ैन है, ये अगर आप 10 घंटे, ये मैं लिखता हूँ जी 10 आवर्स, 10 घंटे हम मुसलसल चलाएं तो हमारा जो वापडा वाला बिजली का मीटर है वो 1 यूनिट बिजली सर्व करता है। 1 यूनिट। यहाँ पर थोड़ी सी वजाहत कर दूँ कि मीटर भी सही होना चाहिए। अगर मीटर तेज़ है या स्लो है तो फिर ये वक्त में कमी बेशी हो सकती है, ठीक है जी। सीलिंग फ़ैन तकरीबन 100 वाट का होता है। 10 घंटे हम मुसलसल चलाएं तो हमारी 1 यूनिट जो बिजली है वो सर्फ होती है, ठीक है। अच्छा, अब हर घर में वाटर पंप होता है जी, जिसे लाल वाटर पंप कहते हैं, ये सुर्ख रंग वाला। मैं यहाँ लाल भी साथ लिखता हूँ, ये लाल वाटर पंप। ये भी छोटे बड़े होते हैं जी, लेकिन एक नॉर्मल जो पंप हम घरों में इस्तेमाल करते हैं वो होता है जी तकरीबन 1850 वाट का, ठीक है, 1850 वाट का। और इसको अगर हम आधा घंटा चलाते हैं, 30 मिनट्स, आधा घंटा, ठीक है, तो ये 1 यूनिट बिजली सर्फ हो जाएगी। हमारा मीटर 1 यूनिट चल जाएगा, ठीक है जी। ये पता चल गया आपको। और इसमें छोटे वाटर पंप भी होते हैं, बड़े होते हैं, लेकिन नॉर्मली जो होते हैं वो 1850 वाट बिजली के बने होते हैं। अच्छा, हमारे घर में माइक्रोवेव ओवन होता है जी, माइक्रोवेव ओवन। ठीक है जी। अच्छा, ये तकरीबन 1000 वाट जो है इसकी पावर होती है। 1000 वाट ये बिजली लेता है जी, 1000 वाट। और इसको अगर हम 1 घंटा चलाएं, 1 आवर, ठीक है, तो 1 यूनिट बिजली सर्फ हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, और हम बात करेंगे हमारे घरों में LED टीवी है जी, LED टीवी, LED, ठीक है, ये 32 इंच वाली, 32 इंच टीवी, ठीक है। ये बिजली कम लेती है, ठीक है। ये तकरीबन 40 वाट पावर की होती है और ये हम 20 घंटे चलाते हैं अगर मुसलसल या वक्फे वक्फे से, तो जो हमारी बिजली इस्तेमाल होगी वो 1 यूनिट होगी, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि LED टीवी जो है ये
بجلی تھوڑا استعمال کرتی ہے، اور جو عام ٹی وی ہیں جو پرانے زمانے والے ہیں وہ بجلی زیادہ استعمال کرتے ہیں۔ اچھا، اب آپ کہیں گے کہ یار یہ دوست یہ سارے بتا رہے ہو تو آپ نے اے سی کی بات نہیں کی جو ایئر کنڈیشن ہم چلاتے ہیں۔ میں آپ کو ایک بات کر دوں کہ جب آپ ایئر کنڈیشن چلاتے ہیں، ایئر کنڈیشن جو حالات ہمارے ملک میں چل رہے ہیں، جو بجلی کے نرخ چل رہے ہیں، تو اس میں 3 قسم کے آدمی یہ ایئر کنڈیشن چلا سکتے ہیں۔ نمبر 1 وہ ہیں جو بجلی چوری کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نمبر 2 چوری یعنی کنڈی کے حساب سے یا تار لگا کے۔ دوسرا وہ ہیں جنہوں نے میٹر کو سلو کیا ہوا ہے۔ تیسرا وہ لوگ ہیں جن کے سرکاری ایئر کنڈیشن ہے، مثلا دفتر میں لگا ہوا ہے، گھر میں سرکاری لگا ہوا ہے، وہ چلا سکتے ہیں۔ باقی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جو لوگ میٹر کے ساتھ چلائیں تو حلال کی کمائی میں یہ ایئر کنڈیشن بالکل نہیں چل سکتا۔ میں واضح بات کرتا ہوں، جو دوست خفا ہونا چاہتا ہے بے شک ہو جائے، لیکن بات میں حق والی کروں گا۔ یہ حلال کی کمائی پر آپ اس کو نہیں چلا سکتے، میں لکھ بھی لیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے یا چوری کرے گا یا پھر حکومت کا جو خرچہ ہوتا ہے سرکاری، اس پر یہ ایئر کنڈیشن چل سکتا ہے۔ اگر اس کو میٹر پر کوئی چلاتا ہے تو یہ میٹر چلے گا نہیں، دوڑے گا نہیں، بھاگے گا نہیں، بلکہ فل سپیڈ سے چلے گا۔ اور آپ جب سو رہے ہوں گے تو آپ کے ذمہ کتنی رقم آ جائے گی، ٹھیک ہے، تو یہ آپ نہیں چلا سکتے۔ چلو ایک تو یہ درمیان میں بات آ گئی، میں نے کہا چلو اس کو بھی شیئر کر دوں۔ ہمارے گھر میں استری ہوتی ہے، استری یہ عمومی طور پر 1000 واٹ کی ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ بھی اگر ہم 1 گھنٹہ استعمال کرتے ہیں، کپڑے پریس کرتے ہیں، تو اگر ہمارا میٹر صحیح ہے، تیز نہیں ہے، تو یہ 1 یونٹ بجلی کو انتظام کرے گا، 1 یونٹ ہمارا میٹر چل جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور ایک اہم چیز وہ بھی میں شیئر کر دوں، وہ ہے جی ہمارے گھروں میں جو فریج ہوتا ہے، ریفریجریٹر، یہ فریج لگتا ہے، اس میں بھی چھوٹے بڑے ہوتے ہیں فریج جی، اور میں نارمل فریج کی بات کرتا ہوں تو یہ تقریباً 250 واٹ کا ہوتا ہے۔ یہ آپ کو بتا دوں فریزر جو ہوتا ہے وہ بجلی زیادہ لیتا ہے، یہ 250 واٹ، اور یہ اگر 4 گھنٹے ہم استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو پھر ہمارا 1 یونٹ میٹر چلے گا، بشرطے کہ میٹر ہمارا صحیح ہو۔ تو آج میں نے کہا کہ دوستوں کے ساتھ یہ بات شیئر کر دوں کہ ہمارے گھر میں جو بجلی کا استعمال ہے وہ اس طرح سے ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ بجلی کم استعمال کریں گے آپ کا بل بہت کم آئے گا، تو پھر بجلی کمپنی والے کہتے ہیں جی کہ آپ نے شاید بجلی چوری کی ہے۔ اگر زیادہ استعمال کرتے ہیں تو پھر بل زیادہ آتا ہے، اور عجیب بات ہے کہ کوئی گاہک کوئی مال زیادہ لیتا ہے اسے سستا ملتا ہے، لیکن بجلی جب آپ زیادہ استعمال کریں گے تو آپ کے لیے مہنگی ہوگی۔